बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में मैं हदीस पाक की रोशनी में बेटी का मुकाम क्या है वो अर्ज़ करूँगा और फिर कुछ और भी अहम बातें आपकी खिदमत में रखनी हैं कि क्या दीन इस्लाम ने औरत को हुकूक नहीं दिए, क्या दीन इस्लाम ने औरत को इज़्ज़त नहीं दी, क्या उसका पर्दे में रहना ये एक तरह इस्लाम उसको कैद में रखता है। तो ये सारी बातें आज की वीडियो में सुनेंगे। तो मेरे मुहतरम भाइयों, वो वालिदैन खुश नसीब हैं कि जिनको अल्लाह पाक बेटियां अता फरमाता है। तो मेरे मुहतरम भाइयों, सबसे पहले आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका सुनिए कि बेटी के बारे में मेरे आका अलैहिस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेटियों को बुरा मत समझो क्योंकि ये मोहब्बत करने वालियाँ हैं। और दूसरी जगह इरशाद फरमाया कि जिसके यहाँ बेटी पैदा हो और उसने बेटी को इज़ा न दी तो इस शख्स पर जन्नत वाजिब हो जाएगी। इसी तरह एक और मौके पर इरशाद फरमाया कि अल्लाह पाक ने जिस शख्स पर बेटी की परवरिश का बोझ डाल दिया और वो शख्स उस बेटी के साथ उसने सलूक से पेश आता है, तो ये बेटियां जो हैं उनके लिए जहन्नम से रोक यानी आड़ बन जाएंगी, उनको जहन्नम में नहीं जाने देंगी। इसी तरह मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिस घर में बेटी पैदा होती है ना, तो अल्लाह के फरिश्ते उस घर में आते हैं और आके घर वालों को सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैकुम या अहलल बैत, घर वालों तुम पर सलामती हो। और फिर क्या करते हैं कि अपने परों में उस बेटी को लपेट लेते हैं और उसके सर पर हाथ फेरते हैं और कहते हैं कि ये एक नातवां कमज़ोर जान है, जो इस कमज़ोर नातवां जान की परवरिश का बोझ अपने ऊपर लेगा तो क़यामत तक अल्लाह पाक की मदद जो है वो उसके साथ शामिल हाल हो जाएगी, यानी अल्लाह की मदद उसके साथ आ जाएगी। इसी तरह एक और मौके पे मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जिसकी 3 बेटियां हों और वो उनकी अच्छे तरीके से परवरिश करे, उनके साथ अच्छा सलूक करे, तो इस पर जन्नत वाजिब हो जाएगी। अर्ज़ किया गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी 2 हों, तो फरमाया जिसकी 2 हैं उसके लिए भी यही है। फिर अर्ज़ किया गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी 1 बेटी हो, फरमाया उसके लिए भी वाजिब है। तो इसी तरह एक और मौके पर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसकी 2 बेटियां हों या 2 बहनें हों और वो उनकी अच्छे तरीके से परवरिश करे अल्लाह के डर से और उनके साथ अच्छा सलूक करे, तो अल्लाह पाक इसको भी जन्नत में दाखिल फरमा देगा। तो ये मुकाम है बेटी का। बड़े अफसोस के साथ आजकल सोशल मीडिया का दौर है और पिछले दिनों में जो 14 अगस्त का एक वाक़या हुआ, एक शख्स ने जो बात कही ना कि वो लोग शुक्र अदा करें जिनके यहाँ बेटी नहीं हुई। लोग बेटी के पैदा होने से पहले ही बहुत परेशान हो जाते हैं और दूसरी तीसरी बेटी आ जाए तो उस घर में रोना धोना शुरू हो जाता है और ऊपर से वो शख्स कह रहा है कि जो है वो अल्लाह का शुक्र अदा करे। वो बंदा, उसका काम बहुत अच्छा है, बहुत सारे कमज़ोरों को, बहुत सारी औरतों को उसने जो है वो आज़ादी दिलवाई है जो कैद खाने में थीं या किसी की हिरासत में थीं, इससे किसी को इख्तिलाफ़ नहीं है। लेकिन उसका जो ये कहना कि वो लोग शुक्र अदा करें जिसके यहाँ बेटी नहीं है, तो गोया कि इस जुमले पर लोगों को एतराज़ है। अब मेरे मुहतरम भाइयों, मैं आपको बताता हूँ कि क्या बेटी को अल्लाह पाक ने इज़्ज़त नहीं दी, बेटी को मुकाम नहीं दिया? तो जितना मुकाम और इज़्ज़त इस्लाम ने दी है शायद ही किसी ने दी हो। यही बेटी, यही बहन ज़माना जहलियत में इसको पैदा होते ही ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था
اور پھر مخصوص ایام جب کسی عورت کے ہوتے تو اتنے دن اس عورت کو اندر قید کر دیا جاتا، لونڈیوں کی طرح ان کو رکھا جاتا تھا۔ پھر دین اسلام نے عورت کو عزت عطا فرمائی ہے، بہن کے روپ میں، بیٹی کے روپ میں، ماں کے روپ میں جو عزت اسلام نے دی ہے میری بہن بیٹی کو، وہ شاید کسی نے نہیں دی۔ اب آج کا دور جو ہے، معذرت کے ساتھ خواتین یہ چاہتی ہیں کہ ہم سر عام باہر نکلیں اور بے پردگی بیہودہ لباس پہنیں، اور حقوق ہمیں جو ہے وہ اسلام والے ملیں، کام ہم غیر مسلموں والے کریں۔ تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ جو اللہ پاک نے عورت کو پردے کا حکم دیا ہے تو اس کے اندر بھی بہت ساری حکمتیں ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں نا کہ جو عورت پردہ کر کے باہر نکلتی ہے تو نوجوانوں کی نظریں جھک جاتی ہیں، اور جو عورت اپنے جسم کی نمائش کر کے باہر نکلے تو پھر لوگوں نے اس کو دیکھنا ہی ہے۔ جو لوگوں میں خود جائے تو پھر کہے کہ میری حفاظت ہو، ایسا ممکن نہیں ہے۔ آپ میٹھا رکھ دیں، اس کے اوپر کوئی چیز نہ دیں، اب یہ ممکن نہیں کہ وہاں مکھیاں نہ آئیں۔ تو میری مائیں، بہنوں، بیٹیوں، اللہ پاک نے آپ کو عزت دی ہے، آپ ایک قیمتی چیز ہو، اسی لیے تو پردے کا حکم دیا گیا ہے آپ کو کہ آپ گھر میں رہیں، آپ کی عزت زیادہ ہے۔ اسی طرح ایک لڑکی جو ہے وہ ایک اللہ والے کے پاس گئی اور کہنے لگی کہ بابا جی ایک سوال کا جواب دیجئے گا۔ فرمایا پوچھو۔ کہنے لگی کہ مرد کو تو آزادی ہے، جہاں چاہے جا سکتا ہے، لیکن عورت کو پردے کا حکم کیوں ہے کہ عورت کو کہا جاتا ہے تم گھر پہ رہو، تم باہر نہ نکلو، تو یہ کیوں ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ بیٹا تم نے لوہے کو دیکھا ہے؟ وہ کہنے لگی ہاں، کہ لوہے کو دیکھا ہے، وہ باہر پڑا ہوتا ہے، رات ہو دن ہو بارش ہو رہی ہو تو پڑا رہتا ہے، لوگ اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ اور پھر فرمایا کہ تم نے سونے کو بھی دیکھا ہے؟ کہنے لگی ہاں، کہ سونے کو تو لوگ 3 لاک کے اندر رکھتے ہیں، سنبھال کے کیوں رکھتے ہیں؟ کیونکہ وہ قیمتی ہے، اس کا پرزہ بھی قیمتی ہے۔ تو بیٹی جو چیز قیمتی ہوتی ہے اس کو چھپا کے رکھا جاتا ہے، تو گویا کہ مرد لوہے کی طرح ہے، جہاں کہیں بھی جائے گا کوئی پرواہ نہیں ہے۔ عورت ایک قیمتی چیز ہے، اس کو چھپا کے رکھا جاتا ہے۔ تو میری بیٹی تم قیمتی ہو، اللہ نے تمہیں قیمتی بنایا ہے، تو اس وجہ سے تمہیں چھپ کے اور پردے میں رہنے کا حکم ہے۔ تو اب میرے محترم بھائیوں، اگر خود ہی عورت باہر نکلے اور کہے کہ میری عزت کی حفاظت ہو، مردوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی کریں، لیکن جب عورت ہی مردوں کے اندر خود جائے اپنی نمائش کے لیے تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ اللہ پاک ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیوں کو عزت دار چادریں عطا فرمائے، اور پھر بیٹی کی اچھی پرورش کریں۔ سیدہ کائنات سیدہ فاطمۃ الزہرا اسلام اللہ علیہا کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ پاک۔ تو پھر انشاءاللہ تعالی میری بیٹی آپ کا مقام ہے۔ آج تو ہم گاڑی کو بھی کور کر کے رکھتے ہیں، کہیں میلی نہ ہو جائے، کہیں خراش نہ آ جائے، اور بیٹی کو سر عام بازاروں میں جو ہے وہ بھیج دیتے ہیں۔ تو میری بیٹیوں، آپ پردے میں، آپ کی بڑی عزت ہے، بڑا مقام ہے آپ کا۔ آپ پردے میں ہوں گی نا، جہاں بھی گاڑی میں بھی ہوں گی تو مرد کھڑے ہو جائیں گے، آپ کو بٹھا دیں گے۔ لیکن اگر آپ نے خود ہی لباس چست پہنا ہوگا اور اپنے جسم کی نمائش کر رہی ہوں گی تو پھر قصور آپ کا ہے۔ تو اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیرہ۔